वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज 2 रोज़ा दौरे पर तुर्किया रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात शेड्यूल। दौरे के दौरान दो तरफा ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल और आलमी उमूर पर बातचीत होगी। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी मज़ीद मजबूत बनाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन गैलेक्सी स्पेस ज़ोमिंग की क़यादत में वफ़द की मुलाकात। गैलेक्सी स्पेस के वफ़द का पाकिस्तान में सरमायाकारी और निजी टेलीकॉम कंपनीज के साथ मुश्तरका मंसूबों के हवाले से गहरी दिलचस्पी का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान स्पेस टेक्नोलॉजी शोबे को इंतहाई अहमियत दे रहा है। चीन हमारा इंतहाई काबिल एतमाद दोस्त और स्ट्रेटेजिक शराकतदार है। मईशियत मजबूत बनाने का मिशन। वाशिंगटन में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की अहम मुलाकातें। एमडी, IMF और आलमी बैंक ग्रुप के सदर से अलग अलग मुलाकात। वफाकी वज़ीर ख़जाना का पायदार मुआशी इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के हुकूमती अज़्म का अयादा। पाकिस्तान का मादनियात के शोबे में अमरीका के साथ ताउन जारी रखने की ख्वाहिश का भी इजहार। वज़ीर ख़जाना ने टैक्स, तवानाई, निजकारी और सरकारी इदारों में इस्लाहात जारी रखने की यकीन दहानी करा दी। वर्ल्ड बैंक के कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क की अहमियत पर भी जोर दिया। वज़ीर ख़जाना की अमरीकी कारोबारी शख्सियात और रहनुमाओं के साथ US चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ज़ोहराने पर मुलाकात। मोहम्मद औरंगज़ेब ने शुरका को पाकिस्तान के बेहतर होते मुआशी अशानियों के बारे में आगाह किया। वज़ीर ख़जाना की अमरीकी महकमा ख़जाना के असिस्टेंट सेक्रेटरी रॉबर्ट किपरो से मुलाकात। हैदराबाद के जिला जामशोरों में मुसाफिरों से भरा ट्रक खाई में जा गिरा। हादसे में 14 अफराद जाँ बहक, 30 जख्मी। हादसा ब्रेक फेल होने के बायस पेश आया। जख्मी हैदराबाद मुंतकिल, जहाँ बहक होने वालों में बच्चे और खवातीन भी शामिल। तमाम अफराद का ताल्लुक भेल बरादरी से है, जो गंदम की कटाई के बाद बदीन वापस जा रहे थे। केनाल्स का मामला टेक्निकल इशू है जिस पर माहिरीन को बैठना चाहिए। सिंध के खदशात भी दूर होने चाहिए। अगर वो समझते हैं कि उनका नुकसान होगा तो हम इसमें हिस्सादार नहीं, हम अपने हिस्से का पानी इस्तेमाल करेंगे। सिंध के हिस्से का एक कतरा पानी भी चोरी करने का इरादा नहीं। वज़ीर-ए-आज़म केनाल्स के मामले पर मुनासिब फैसला करेंगे। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा, वफाकी हुकूमत केनाल्स के मामले पर बात करना चाहती है तो वेलकम करेंगे। हम चाहते हैं कि बातचीत के जरिए मसला हल हो। पूरा सिंध केनाल्स प्रोजेक्ट के खिलाफ है। पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी को 30 सितंबर तक सूबे भर में फंक्शनल करने का हदफ। पंजाब भर में इन्फोर्समेंट स्टेशन कायम किए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास पैरा तजावुज़ात के खात्मे, प्राइस कंट्रोल और दीगर उमूर सर अंजाम देंगे। तौसा शरीफ में डाकुओं के साथ मुकाबले में 2 पुलिस एहलकार शहीद। शोहदा में ASI गुलाम शब्बीर और कांस्टेबल गुलाम फरीद शामिल। पुलिस की भारी नफरी ने इलाके को घेरे में ले लिया। मुल्जिमान की तलाश जारी। पाकिस्तान के तारीख में पहली बार सिर्फ 35 रोज में अंडरपास बनेगा। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से मरी तक सिग्नल फ्री कॉरिडोर की सहूलत मिलेगी। जिना स्क्वायर मरी रोड अंडरपास की खुदाई का काम तेज कर दिया गया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का जिना स्क्वायर मरी रोड अंडरपास प्रोजेक्ट का दौरा, तामीराती कामों का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने कहा, स्पीड के साथ साथ मयार को हर सूरत बरकरार रखा जाए। शहरियों की आमदोरफ्त के लिए मुतबादिल रास्ते पर ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के तबादले और सीनियरिटी से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत आज होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बजरिए रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करा दिया। वफाकी हुकूमत और रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने भी जवाब जमा करवा दिया। रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट ने भी जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया। अदालत ने जजेस को काम करने से रोकने और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस की नई सीनियरिटी लिस्ट मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर बारिश मुतवक्के। कराची में भी
آج گرمی کی شدت برقرار رہے گی، درجہ حرارت 41 ڈگری تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں شام کے اوقات میں سمندری ہوائیں بحال ہو سکتی ہیں۔ لاہور میں بھی پارہ ہائی، گرمی کی شدت میں مزید اضافے کا امکان۔ بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے اور گرد آلود ہوائیں چلنے کی پیش گوئی۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف نے لندن میں قیام بڑھا دیا۔ ڈاکٹروں کے مشورہ پر سابق وزیر اعظم کے لندن میں قیام میں توسیع کی گئی۔ ڈاکٹروں نے نواز شریف کو مزید ٹیسٹ کرانے کا مشورہ دے دیا۔ صدر مسلم لیگ نون نے واپسی کی ٹکٹ بھی ری شیڈول کرا لی۔ روحانی پیشوا پوپ فرانسس کے انتقال پر مسیحی برادری غمزدہ۔ پوپ کی آخری رسومات کی ادائیگی کی تیاریاں۔ نئے پوپ کے انتخاب کے لیے کارڈینلز کا اجلاس آج ہوگا۔ رومن چرچ کے روزمرہ امور کا جائزہ لیا جائے گا۔ نئے پوپ کے انتخاب کے لیے اجلاس مئی میں ہونے کا امکان۔ 135 کارڈینلز نئے پوپ کے انتخاب میں حصہ لینے کے اہل قرار۔ پوپ فرانسس 88 سال کی عمر میں گزشتہ روز دل کا دورہ پڑنے اور فالج کے باعث انتقال کر گئے تھے۔ سیکیورٹی فورسز کے خیبر پختونخوا میں 2 آپریشن فتنہ الخارج کے 6 دہشت گرد جہاں نواصل شمالی وزیرستان کے علاقے رزمت میں خارج کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی، 5 خارج مارے گئے۔ جنوبی وزیرستان میں خفیہ اطلاع پر ایک اور کارروائی میں خارج کا سرغنہ ذبیح اللہ ہلاک۔ دہشت گرد سیکیورٹی فورسز معصوم شہریوں کے خلاف دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث تھا۔ ISPR۔ امریکی عوام ناراض، ٹرمپ کی بطور صدر حمایت میں واضح کمی، مقبولیت کم ترین سطح پر آ گئی۔ سروے کے مطابق 3 ماہ میں ٹرمپ کی مقبولیت 51% سے کم ہو کر 42% رہ گئی۔ عوام کی بڑی تعداد کی یونیورسٹیز کی فنڈنگ روکنے کی مخالفت، کہا امریکہ عالمی سطح پر اپنی ساکھ کھو رہا ہے۔ امریکی صدر اور ہارورڈ یونیورسٹی کے درمیان قانونی جنگ شدت اختیار کر گئی۔ یونیورسٹی نے فنڈنگ روکنے پر ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ہارورڈ یونیورسٹی کی فنڈنگ غیر قانونی طور پر معطل کی۔ عدالت فیصلے کو غیر آئینی قرار دے کر فنڈنگ بحال کرے۔ مقدمے کا متن۔ نہتے فلسطینیوں پر اسرائیل کے وحشیانہ حملے تھم نہ سکے۔ صہیونی فوج کی غزہ میں تازہ گولہ باری اور راکٹ حملے۔ ایک روزہ میں مزید 39 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے۔ خان یونس کے قریب المواسی کیمپ پر اسرائیلی فضائی حملے میں متعدد فلسطینی جان سے گئے۔ اسرائیلی جنگ میں شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 51,240 تک جا پہنچی۔ اسرائیلی فوج نے 15 فلسطینی امدادی کارکنوں کی ہلاکت کو پیشہ ورانہ ناکامی قرار دے دیا۔ غزہ سول ڈیفنس نے اسرائیلی فوج کی انکوائری کے نتائج مسترد کر دیے۔ ریڈ کریسنٹ کا UN کارکنوں کے قتل کی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ۔ یمن کے دارالحکومت صنعا پر امریکی فضائی حملہ، 12 افراد جاں بحق، 30 زخمی۔ امریکی طیاروں نے مارکیٹ اور رہائشی علاقے کو نشانہ بنایا۔ حوثیوں کا بھی امریکی طیارہ بردار جہازوں پر حملہ کرنے کا دعویٰ۔ آسٹریلیا نے 6 بھارتی ریاستوں پر اسٹوڈنٹ ویزا کے حوالے سے پابندی عائد کر دی۔ پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش، راجستھان، گجرات اور جموں کشمیر کے طالب علم اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کرنے کے اہل نہیں ہوں گے۔ آسٹریلوی حکام کا کہنا ہے کہ بہت سے افراد تعلیمی مقصد کے بجائے مستقل رہائش حاصل کرنے کے لیے اسٹوڈنٹ ویزا کا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ غیر سنجیدہ درخواستیں ملک کے تعلیمی نظام کی ساکھ کو متاثر کر سکتی ہیں۔ سعودی عرب کا اپنی تہذیب و ثقافت کو سوشل میڈیا فورم ٹک ٹاک پر اجاگر کرنے کا فیصلہ۔ سعودی وزارت ثقافت کے ٹک ٹاک اتھارٹی کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط۔ سعودی عرب شہریوں کی تخلیقی صلاحیتوں اور سماجی کردار کو دنیا کے سامنے نمایاں کرے گا۔ امریکی ریاست فلوریڈا کے اورلینڈو ایئرپورٹ پر طیارے کے انجن میں آگ بھڑک اٹھی۔ مسافروں کو ہنگامی سلائیڈز کے ذریعے طیارے سے باہر نکالا گیا۔ جہاز میں عملے کے 10 اور 2 پائلٹ سمیت 300 افراد سوار تھے۔